गुनाह हुए हैं उसको गुनहगार बन। लेकिन कुछ लोगों का हाल ये है, गुनाह की जिंदगी गुजार रहे हैं, जरा सी परेशानी है फौरन कहेंगे अच्छा समझे हमने कौन से गुनाह किए, हमको नहीं पता चलता अल्लाह ने हमको ये मुसीबत क्यों डाली है, हमने क्या कर रखा खुदा। गुनहगार होने के बावजूद अपने आप को गुनहगार न मानना। तो ऐसे क़यामत के दिन कह सकते थे बंदे, या अल्लाह हमने कहाँ गुनाह किए थे। तो अल्लाह ताला शानों ने अराउस रूसिल अशाद सबके सामने अमल तोले जाएंगे, ताकि कल को कोई ये ना कह सके या अल्लाह आपने अपने इल्म की बुनियाद पर फैसला कर दिया। उस्ताद को मालूम होता है कि मेरी क्लास में मेरे दर्जे में कौन सा तालिब इल्म किस दर्जे का है, इसके बावजूद इम्तिहान होगा, उसके बावजूद पेपर लिखे जाएंगे, फिर पता चलेगा कौन आला दर्जे का है, कौन दूसरे दर्जे का है, कौन तीसरे दर्जे का है। बस ठीक इसी तरह से अल्लाह ताला शानो सबके सामने जाहिर करेंगे कि मैं अपने इल्म के बारे में फैसला नहीं करूंगा, तुम्हारे सामने तुम्हारे अमल तोले जाएंगे, तुम्हारे सामने अमल नामा रखा जाएगा और जो कुछ तुमने किया होगा उसमें लिखा हुआ होगा। माल हादल किताब ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरा, ये कैसी दस्तावेज है, छुप करके मैंने तन्हाई में कोई अमल किया तो वो भी इसमें लिखा हुआ है। रात के अंधेरे में लाइट बंद करके इंसान ने जो कुछ किया वो समझता है मैंने लाइट बंद की, कोई नहीं देख रहा होगा, लेकिन रिकॉर्डिंग चल रही है और इंसान के जिस्म में रिकॉर्ड कर रहा है, फरिश्ते भी रिकॉर्ड कर रहे हैं और अल्लाह भी देख रहे हैं, क्योंकि अल्लाह को देखने के लिए अंधेरा कोई रुकावट नहीं बनता है। तो इंसान तो अपने एतबार से समझता है मैंने अपने आप को छुपा के रखा है, कोई मुझे देख नहीं रहा है, लेकिन देखने वाला देख रहा है, रिकॉर्ड करने वाला रिकॉर्ड कर रहा है। और सबसे बड़ी अजीब बात है कि इंसान का जिस्म भी सारा रिकॉर्ड करता है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं मैं इंसाफ की तराजू कायम करूंगा। किस्त का लफ्ज़ आपने जोड़ा कि कोई जुल्म नहीं होगा, कोई ज्यादती नहीं होगी, अमल किया था उसको लिखा गया होगा, कम अमल किया था कम लिखा गया होगा, जितना बुराई का अमल किया होगा उतना ही लिखा जाएगा। ऐसा नहीं है कि गुनाह किया था एक लिखे जाएंगे जायद, या एक गुनाह कम किया था लिखा जाएगा, ऐसा नहीं होगा जो जितना। और इसी में चूंकि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला इंतहा ज़हीर इंसान थे, बहुत ही ज्यादा वसीउल अतराफ इल्म था, इसलिए आयत नकल करते करते उनकी नजर कुरान पर चली जाती है दाएं और बाएं। चूंकि हाँ इस आयत में लफ्ज आया है किस्तुन, तो उनका जहन फौरन चला गया कुरान करीम में यही लफ्ज आया है दूसरे अंदाज से किस्तासुन। तो किस्तासुन, किस्तुन के माने अगर इंसाफ है तो किस्तास के माने क्या हो सकता है, तो चला गया वहां का जहन। फिर पहले उन्होंने गौर किया कि ये किस्तास का लफ्ज जो कुरान में ये आया कहां से है, तो कहा किस्तास का लफ्ज इमाम मुजाहिद रहमतुल्लाह ताला ने फरमाया ये किस्तास अदल के माने में रूमी जुबान का लफ्ज है। ऐसा हो सकता है कि कुरान करीम में किसी दूसरी जुबान का कोई लफ्ज इस्तेमाल कर लिया जाए, इसमें कोई ऐब की बात नहीं है। हजरत अंबिया अलैहिस्सलाम की अस्माए मुबारका दूसरी जुबानों के अल्फाज थे, वो कुरान अरबी जुबान के अल्फाज नहीं है। जैसे इब्राहिम, इस्माइल, इसहाक, याकूब, यूसुफ, दाऊद, सुलेमान, यूनुस, शुएब, मूसा, हारून, ये तमाम अरबी कलिमात नहीं है, ये दूसरी जुबान के अल्फाज हैं। फरिश्तों के जितने अस्मा हैं वो अरबी नहीं है, वो इब्रानी जुबान के अल्फाज हैं। फरिश्तों के नामों के साथ ईल आता है, जैसे इज़राइल, मिकाईल, इसराफील, जिब्राइल, हिस्काईल। ये जो ईल आता है कि ईल बमाने अल्लाह इब्रानी जुबान में, तो इब्रानी जुबान के अल्फाज कुरान करीम में आ सकते हैं। और जब कुरान करीम में आ गया या दूसरी की जुबान का लफ्ज कुरान करीम, खुद जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बाज़ दफा दूसरी जुबानों के अल्फाज इस्तेमाल फरमा लेते थे। मसलन आपने एक छोटी बच्ची को बहुत अच्छा लिबास पहनकर देखा, अब सना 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 माने बहुत अच्छा, जैसे हम कहते हैं वाह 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 वाह, ऐसे अल्लाह के नबी ने फरमाया सना सना। या इसी तरह से ऊंट को बिखाने के लिए कहते हैं नख नख, हो सकता है अरबी जुबान का लफ्ज ना हो। इसी तरह से मह, अल्लाह के नबी की जुबान मुबारक के लफ्ज आया मह, मह माने मत करो, और ये कश्मीर के लोग लफ्ज माँ इस्तेमाल करते हैं, उर्दू जुबान वाले लफ्ज माँ इस्तेमाल नहीं करते। हाँ कश्मीरियों के यहाँ लफ्ज माँ इस्तेमाल होता है, उसी माना में इस्तेमाल होता है जिस माना में जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लफ्ज माँ इस्तेमाल किया और हदीसों में मौजूद है। माँ इन्ना कुन्ना सवाहिबात यूसुफ, तो लफ्ज माह कश्मीरी जुबान में इस्तेमाल होने वाला वो लफ्ज है जो नबी अलैहिस्सलाम की जुबान पर यह लफ्ज मुबारक आया है। बहरहाल इमाम बुखारी क्या फरमा रहे हैं, किस्तास ये रूमी जुबान का लफ्ज है, इसके माना भी। इसके बाद फौरन के जहन में आ गया मगर कुरान में एक जगह ये लफ्ज जुल्म के माना में आया है, तो पढ़ने वाले परेशान हो जाएंगे कि किस्तुन के माने तो इंसाफ है और फला आयत में किस्तुन के माने तो जुल्म के हैं, तो ये दो माना अलग अलग कैसे हो गए। इसलिए उन्होंने इसकी तौज़ीह कर दी। क्या तौज़ीह कर दी कि भाई देखो किस्तुन इसके माने इंसाफ और कस्तुन इसके माने जुल्म।
قسطوں سے جب اسم فاعل بنتا ہے وہ بنتا ہے مقسط بمعنی انصاف، اور قسطوں سے اسم فاعل جب بنتا ہے وہ بنتا ہے قاسط وہ ہے۔ اور یہ ایسا ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں الفاظ متضادہ، ایک لفظ دو متضاد معنی کو لیے ہوئے ہے، ایک لفظ دو متضاد معنی کو لیے ہوئے ہے۔ اس لفظ کا یہ بھی استعمال ہوتا ہے، اس لفظ کے یہ معنی بھی ہوتے ہیں۔ ہر زبان میں ایسا ہوتا ہے کہ ایک لفظ کے یہ معنی بھی ہیں اور ایک لفظ کے یہ معنی بھی ہیں۔ جیسے عربی قرآن کریم میں ہی الفاظ ہیں، یہ عربی کا لفظ ہے جاریتن، اس کے معنی کشتی، اور جاریتن اس کے معنی باندھی، دونوں معنی اس کے۔ ٹھیک اسی طرح سے عینن اس کے معنی چشمہ بھی ہے، اس کے معنی ذات بھی ہے، اس کے معنی قیمتی چیز بھی ہے، اس کے معنی آگ بھی ہے۔ اسی طرح سے نفسن اس کے معنی سانس بھی ہے، اس کے معنی خون بھی ہے، اس کے معنی جان بھی ہے۔ ایک ہی لفظ کے متعدد معنی۔ حمیمن اس کے معنی سرگرم دوست بھی ہے، اور اس کے معنی کھولتا ہوا گرم پانی بھی ہے، یہ بھی اور یہ بھی ہے۔ بس ٹھیک اسی طرح سے دعا یدعو دعوتن اس کے معنی بلانا، اور دعا یدعو دعان اس کے معنی دعا کرنا۔ رغب یرغب رغبتن مائل ہونا بھی ہے اور اعراض کرنا بھی ہے۔ مائل ہونا تب ہوگا اس کے معنی رغب الیہ، اور اعراض کرنا معنی ہوں گے جب رغبت عنہ ومن یرغب عن ملت ابراہیم۔ تو ایک ہی لفظ ہے، یہ ایک لفظ جو ہے وہ کبھی اس معنی میں آئے گا کبھی اس معنی میں آتا ہے۔ اور اسی لیے زبان کو جب تک انسان سیکھے گا نہیں، باقاعدہ صحیح مفہوم ادا نہیں کر سکتا۔ تو قسطن سے نکلنے والا لفظ انصاف کے معنی میں ہے، اور قسطن سے نکلنے والا لفظ ظلم کے معنی میں ہے۔ جب یہ دونوں مفہوم واضح ہو گئے تو پتہ چل گیا قرآن کریم میں وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا، وہاں مراد ظلم ہی ہے کیونکہ وہ قسطوں سے نکلا ہے۔ خلاصہ کیا ہوا؟ امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کا دعویٰ یہ ہے اعمال تولے جائیں گے، اعمال کا وزن ہوگا، قیامت کے دن ترازویں ہوں گی، اور وہ ایک ترازو نہیں بہت ساری ترازویں ہوں گی، یا ایک اتنی بڑی ترازو ہوگی، تمام انسانوں کے اعمال اس میں توڑے جائیں گے۔ جمع کا لفظ تفخیم کے لیے آیا، یا جمع کا لفظ تعدد کے لیے آیا۔ جمع کا لفظ استعمال ہوا موازین، اور موازین میزان کی جمع ہے۔ ترجمہ ہم کریں گے بہت ساری ترازویں قائم کی جائیں گی، اس کا مطلب کہ الگ الگ اعمال توڑے جائیں گے۔ اور یا اس کے معنی یہ ہیں، یا اس کے معنی ہے کہ ایک اتنی بڑی ترازو ہوگی جس میں دنیا کے تمام انسانوں کے اعمال توڑے جائیں گے، جمع بغرض تفخیم یا جمع بغرض تعدد، متعدد ترازویں ہوں گی، اور یا پھر فرمایا بہت بڑی ترازو ہوگی۔ دونوں مفاہیم ہیں۔ قسط اس کے صفت لائی گئی ذات القسط۔ اس کے بعد پھر امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ نے حدیث نقل فرمائی، اس حدیث سے ثابت کرنا ہے کہ عمل تولے جائیں گے اور قیامت کے دن میزان عدل ہوگی۔ وہ حدیث نقل فرما رہے ہیں کیا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، فرمایا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ دو چھوٹے چھوٹے کلمے زبان پر بہت ہلکے اور قیامت کے دن بہت زیادہ وزنی ہوں گے، میزان میں بہت زیادہ وزنی ہوں گے۔ لفظ میزان حدیث میں آ گیا تو بس قرآن اور حدیث دونوں سے ثابت ہو گیا قیامت کے دن وزن ہوگا۔ قرآن کریم کی آیت میں آیا لفظ میزان، اور حدیث میں آ گیا لفظ میزان۔ قرآن کریم میں آیا جمع کے ساتھ اور حدیث میں آیا واحد کے ساتھ۔ یہی ان کا امام بخاری کا مقصود تھا۔ یہ حدیث امام بخاری کے استاد احمد نے بیان فرمائی۔ احمد کے والد کا نام ہے اشکاب یا اشکاب۔ احمد کے استاد کا نام ہے محمد ابن فضیل۔ محمد ابن فضیل کا نام ہے عمارہ، اور عمارہ کے استاد کا نام ہے ابو زرع، اور ابو زرع کے استاد حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دو کلمے سے مراد کلام، ایک تو ہے کلمہ نحو کا کلمہ، وہ تو ایک لفظ کو کہتے ہیں، لیکن یہاں کلمے سے مراد نحو کا کلمہ نہیں بلکہ یہاں کلمے سے مراد ہے کلام، جیسے ہم کہتے ہیں کلمہ طیبہ، کلمہ تمجید، کلمہ توحید، کلمہ استغفار، وہاں کلام کا مفہوم ہوتا ہے کلمہ۔ تو دو اللہ تعالیٰ دو کلمے، کلمتان دو اہم ترین کلمے، کچھ حضرات نے ترجمہ کیا دو چھوٹے چھوٹے کلمے، اور کچھ حضرات نے ترجمہ کیا وہ دو اہم ترین کلمے، کچھ حضرات نے ترجمہ کیا بہت قیمتی کلمہ جو رحمان کو بہت زیادہ محبوب ہے، رحمان کو بہت زیادہ پسند ہے۔ کیوں پسند ہے؟ کیونکہ اس میں رحمانی کا تذکرہ ہے۔ اللہ کو اس لیے پسند ہے کیونکہ اللہ ہی کا تذکرہ ان میں ہے۔ تو اللہ او خفیفتان علی اللسان، زبان پر بہت ہلکے، یاد کرنا بھی آسان، پڑھنا بھی آسان، نہ ادائیگی میں کوئی مشکل نہ یاد کرنے میں کوئی مشکل، اس لیے خفیف ہیں۔ اور آگے فرمایا ثقیلتان، بہت وزنی ہوں گے فی المیزان، ترازو میں۔ یہاں سے ثابت ہو گیا کہ عمل کے دن وزن، اور یہ قول ہے ظاہر سبحان اللہ وہ بھی حمدی زبان سے پڑھا جائے گا، یہ قول کا ہے، اور ان کو فرمایا جا رہا ہے کہ بہت زیادہ وزنی ہوں گے ترازو میں، تو وہ اعمال تولے جائیں گے۔
اب یہ دو کلمے کیا ہیں؟ تو ارشاد فرمایا گیا سبحان اللہ و بحمدہ. ان دو کلموں میں در حقیقت اللہ